and gentlemen, once again, welcome back. Dastak ke baad with Sahir. A very good morning to you. Right now with me is Reema Siddiqui. She is in event management and of course she's the director of Iris. Yes, that's my company. कैसी हैं आप? ठीक ठाक? बिल्कुल खैरियत से. आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल फर्स्ट क्लास, ठीक ठाक. और मिसेस अंजुम जो हैं वो रिश्ते करवाती हैं. बड़ी जरूरी है हमारे लिए. हाँ, हमारे लिए बड़ी जरूरी है. हमें इनको थाईलैंड की ट्रिप पे भेजना चाहिए. या मैं सोच रहा हूँ प्रमोशनल प्लानिंग. मैं सोच रहा हूँ मैं भी वेडिंग प्लानिंग शुरू कर दूँ. ऑफ कोर्स, एब्सोल्युटली. दुनिया का सबसे लुक्रेटिव बिजनेस है. Exactly. लोग शादियां करना कभी नहीं छोड़ेंगे. That's true. और किसी मौसम में शादियां करना. प्यार तो वैसे ही हो जाता है ना. प्यार तो वैसे ही हो जाता है. नॉर्मली हो जाता है. हमारे यहाँ तो बाजार जाते जाते प्यार हो गया. क्या आप हकीम साहब के लिए कह रही हैं? इनको हो जाता है अक्सर किसी बड़ी इंटरेस्टिंग है. हाँ, सच बता रहा हूँ मैं. अच्छा हकीम साहब, आपको अगर दूसरी शादी, आप व्हाट डू यू थिंक ऑफ सेकंड मैरिज? गो अहेड. नहीं, इट्स बिजनेस फॉर मी. इट्स बिजनेस फॉर मी. दूसरी, तीसरी, चौथी, as long as बिजनेस हमारे पास आता रहे. तो अगर हम हम लोग रिपीट बिजनेस या ऑफ कोर्स रिपीट या तो क्या आप डिस्काउंट देती हैं दूसरी शादी वालों को? मैंने नहीं पूछा, ये मुझे बताया गया. कभी मुझसे पूछ रहे कि दूसरी शादी वालों को डिस्काउंट देती हैं? Well, I guess why not, huh? I mean, repeat business is good business. Very good, very good. तो I think आप खर साहब से बात कीजिए. फौरन बात कीजिए. I have somebody else in mind also, लेकिन चले रहने देते हैं. अच्छा जी, anyway, so जब लोग आपके पास आते हैं दूसरी शादी के लिए तो नॉर्मली उनकी एक्सक्यूजेस क्या होती हैं या रीजंस क्या होते हैं? अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई पहली वाइफ से और अम्मी ने कहा कि ये बच्ची अच्छी है. लाइक उनकी इनिशियली उनको जो एक हमारे प्रेशर में शादी की जाती है ना लड़के की, तो वो इसलिए कि हमने जो इतने साल गुजार लिए. और नॉर्मली साहिल, आई मस्ट टेल यू कि वाइफ्स भी 4-5% वो वाइफ की परमिशन से आते हैं. लाइक वो कहती हैं कि इट्स बेटर, कि इतने स्प्लिट हो चुकी होती है फैमिली कि अगर बच्चे बड़े हैं बाहर पढ़ने चले गए तो बीवियां उनके पास चली जाती हैं. मतलब सम ऑफ द किड्स वहाँ रहने लगती हैं. तो वो फिर कहती हैं भाई ठीक है, यू नीड अ कंपेनियन, आप कर लें, आपकी मेरे से तो कभी नहीं बनी. और वो हमेशा यही बोलते हैं कि हमने तो बहुत चाहा बस हमारी अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई. अंडरस्टैंडिंग इज द मेन थिंग. शादी और देखने में कितनी खूबसूरत है कोई या कितना हैंडसम है कोई लड़का, ये तो इट्स यू नो इट्स अ फैंटेसी वर्ल्ड. It becomes irrelevant. It becomes reality when you come into a reality within a day and two, then the understanding is the main thing. आप थोड़ा क्रूअल हो रही हैं. डे एंड टू में तो नहीं पता चलता, थोड़ा टाइम लग जाता है. लेकिन नहीं, आई एम सेइंग मतलब हाँ, It's not being cruel. It's like this कि आप जो आप ब्यूटी देख के जो और चीजें देख के, but आपको दो when you start living with someone, then you it actually takes know. 2-3 days minimum to get to know that person. Really? Yeah. अच्छा. Yeah. I don't know. I think थोड़ा ज़्यादा लगता है. मेरा एक्सपीरियंस है 24 साल का शादी का. तो मेरे को थोड़ा ज़्यादा लगेगा. आप लोग यंग हो, हमारा एक्सपीरियंस है. नहीं, लेकिन कभी ऐसा भी तो ना, आप बरसों गुजार देते हो और आपको पता है ये क्या निकला. You cannot understand. ये भी तो होता है. ये तो नहीं पता था मुझे. कभी ऐसा भी होता है ना. होता है बिल्कुल. that अब कुछ मेरे ख्याल में नहीं होता है. देखो रीमा, लेकिन वो फिर बहुत ही अकल होती होगी जो इतने अरसे बाद जाके नहीं. देखो रीमा, हाँ ये बात भी सही है. ये भी होता है. It's different. नहीं, I think women जो होती हैं वो ट्रस्टिंग होती हैं. और नॉर्मली ये होता है कि लेकिन सर इतना टाइम गुजरने में ट्रस्ट है कोई नहीं यार. I'm so sorry. नहीं, मैंने बहुत देखे. मैं यहाँ खवातीन की साइड नहीं ले रहा, लेकिन मुझे पता है बिकॉज I'm a guy. I know. मुझे पता है हमारे हथकंडे क्या होते हैं, मुझे पता है हम लोग क्या बोलते हैं कौन सी. और ऐसा नहीं है कि मैं वुमेन को या खवातीन को मुबर्रा कर रहा हूँ किसी भी चीज से. खवातीन भी बहुत ज्यादा कसूरवार होती हैं बहुत सारी चीजों के अंदर. एट द सेम टाइम ये तो इट टेक्स टू टू टैंगो. कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक आदमी की गलती है, सिर्फ औरत की गलती होती है. ऐसा कभी नहीं हुआ. I mean, why do you think हम लोग अब एक नया ट्रेंड चला है ना, मर्द अब ये समझने लगे हैं बिकॉज ऑफ आवर मीडिया, मर्द अब ये समझने लगे हैं कि उनकी साइड कोई लेता नहीं है. अब ये समझने लगे. That's so true, साहिर. आप लोग कभी भी ये चीज एम्फसाइज नहीं करते. हर जगह जो है यही बताया जाता है इन एवरी शोज एंड नॉर्मली एवरीवेयर कि औरतों पे जुल्म किया जा रहा है. मर्दों को कोई एम्फसाइज ही नहीं करता. इट्स ऑलवेज लाइकवाइज.
جو آپ کہہ رہے ہو کہ دونوں ٹو بی قصوروار دونوں ہوتے ہیں دونوں ہوتے ہیں. کوئی دو آئی مین یہ نہیں ہو سکتا کہ ہمیشہ آدمی غلط ہے یا ہمیشہ عورت ہی غلط ہے. اچھا چھوڑو, صبح صبح کی چائے پہ ہم لوگ کون سا ٹاپک لے کے بیٹھ گئے؟ پیار محبت کی باتیں کرنی. پیار محبت کی باتیں کرنی. اچھا مجھے یہ بتائیے, کیا پیار شادی کے لیے ضروری ہے؟ No, it can be very, very practical, mechanical, and it's a contract. Really? Yeah, پیار just helps it makes it easier. اچھا آپ کو یہ ساری باتیں نہیں سننی, ہم 4 لوگوں کی باتیں آپ کو بالکل نہیں سننی. آپ کے لیے ابھی تک شادی جو ہے وہ ایک فینٹیسی ورلڈ ہے. شادی جو ہے وہ کمال ڈریم اٹس اے ڈریم کم بھی میں بے خبر نہیں ہوں. یہ نہ کہ شو کے بعد ہم ان کو اتنا ڈرا دیں تاکہ she will change her mind. آپ کی موم ہم کو کال کر رہے تھے, خبردار جو تم نے آئندہ میری بیٹی کو بٹھایا. No, it's not like that. اچھا you tell me, how was your experience with marriage? Wonderful. What does your husband? What does your husband do? وہ کیا He's a businessman. He belongs to a business family. جبھی تو young age میں شادی کی. ہاں, you know. اور ابھی تک وہی ٹرینڈ ہے کہ جتنے بزنس مین لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں ان کے ینگ بچوں میں شادی ہو جائے, بس پڑھ لیے تو اچھا ہے, سیٹل ہو جائے. ٹھیک ہے. تو اٹ از ناٹ دیٹ ونڈرفل سنس یو نو شروع سے مس انڈرسٹینڈنگس ہوئی, بہت لڑے بیکاز اٹ واز اے لو میرج. یا کہیں کہ آدمی ان دی اینڈ آف دا ڈے آدمی یہ چاہتا ہے کہ ہر وائف اس کی ریسپیکٹ کرے, اور یہ ایک سائیکی ہے ہمارے کلچر میں, ایک سیٹ اپ بھی ہے. اور ہر آدمی, اور جب لو میرج ہوتی ہے تو وائفس وہ والی ریسپیکٹ کا ایک ایکسپیکٹ مسنگ ہوتا ہے جو ایک ارینج میرج میں اور وائف بیہیو کرتی ہے. اچھا رسپیکٹ تو دونوں چاہتے ہیں نا. I think it's a two-way street. ہاں, it's a two-way street. آپ رسپیکٹ اگر صرف مطلب یہ مردی چاہے. دیکھو شادی از لائک دس کہ ایک آپ کو کمپینین مل گیا ہے نا. آپ جناب اور تکلف میں وہ ہمارے پیرنٹس ہوتے تھے لکھنؤ والے سارٹ آف نا, اردو بہت زیادہ. اب جو جنریشن ہے یا ہمارے, جب میری بھی شادی ہوئی تو وہ یہ ہوتا ہے فرینکنس, ہم چاہتے ہیں یہاں پہ کمپیٹیبلٹی, کمیونیکیشن ہو, اب آپ آئیے کھانا کھائیے, یو نو وہ والا تو دور چلا گیا, میرے ٹائم سے ہی چلا گیا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, I don't know, I just don't agree with it. I think کہ یہ it varies from person to person, it varies. But communication is important. دیکھیے آپ جناب سے بھی کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, آپ کو تڑاک سے بھی کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, it doesn't matter. میں دنیا کے 2 غلط ترین لوگوں کو میں نے دنیا کے بہترین کپل دیکھا ہے. 2 غلط ترین لوگ جو پوری دنیا کے لیے بہت غلط ہیں, پوری دنیا کے لیے وہ سب سے غلط لوگ ہیں, بٹ those two made the best of senses. You know, وہ آپ اب سے it varies. It varies. کون کہہ سکتا ہے کہ کسی کا آپ کہنا کسی کو اچھا ہو سکتا ہے؟ No, I'm not saying میں کہ یہ نہیں, آپ تو بالکل ایک عزت دینی چاہیے. میں آپ کو اپنی بتا رہی ہوں. You were asking about me. تو میں اتنی زیادہ, جیسے شروع میں تھوڑا سا ہمارا یہی رہا کہ میں you know it was a love marriage. ریزرو ریلیشنشپ کی بات کر رہی ہیں. ریزرو ریلیشنشپ نہیں تھی تو اس میں کبھی سم ٹائم ہی فیلز کہ نہیں تم زیادہ وہ ہو جاتی ہو. تھوڑا مس انڈرسٹینڈنگ شروع میں بہت ہوئی. آپ کی ایک بات مجھے بہت اچھی لگی کہ وہ ہمیشہ سے ایسا ایکسپیرینس نہیں تھا, آہستہ gradually you have to work on any relationship. Any relationship. Any. It's like a Of course. And a husband wife just even makes if it you slightly more complicated. even Saira آپ کا کوئی friend بھی بنتا ہے, you take some time to got to know that person. آپ کو تھوڑا ٹائم پھر ڈیولپ ہو جاتا ہے اچھی سی انڈرسٹینڈنگ if you don't want to lose that person. اچھا مجھے یہ بتائیے, اور اس کے بعد میں جواب آپ سب سے لینا چاہوں گا کہ کہتے ہیں کہ شادی کے بعد مرد جو ہوتا ہے وہ بچوں کی طرح ہو جاتا ہے. Is that true? ایک چھوٹا سا بریک ہے. ویری کروشل کوشچن, ویری کریٹیکل کوشچن. ایک چھوٹا سا بریک ہے, ریما مجھے دیکھ رہی ہیں, ایک چھوٹا سا بریک ہے, آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. We'll be right back. You are not going to ask me.